बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोअज़्ज़ज़ सामीन सामियात, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैर वाफियत से होंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि वो आपको खुश रखे, आबाद रखे। प्यारे जो आज रजबुल मुरज्जब की 9 तारीख है और इस तारीखों में यानी माह रजबुल मुरज्जब में हमें कौन कौन से ऐसे काम करने चाहिए जो बहुत ज़रूरी है और ऐसे कौन से काम ना करने चाहिए कोई ज़रूरी नहीं है, यानी वही काम करने चाहिए जो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित हैं। लेकिन प्यारे जो एक मेरी बहन की तरफ से मेरी बहन एक मुझसे मिलने आई, उन्होंने एक बात मालूमात की क्या रजबुल मुरज्जब में बड़ी नमाजी थी, वो कुरान पढ़ने वाली थी और सुन्नत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ज़्यादा से ज़्यादा वो अमल करती हैं। मैं उनका नाम नहीं लूँगी, वो इबादत गुजार हैं। तो उन्होंने एक मसला मालूम करना चाहा, क्या मेरी बहन क्या आप ये बताइए कि रजबुल मुरज्जब में मियाँ बीवी हम बिस्तर कर सकते हैं, शहबत कर सकते हैं? और मैंने सुना है कि इस महीने में सोहबत करना मना है क्योंकि ये महीना रजबुल मुरज्जब अल्लाह का महीना है और इसमें गुनाह होगा। इस महीने में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शब मेराज भी हुई, तो मोमिनों की भी मेराज है इन महीनों में। तो इंशाल्लाह इस मसले को वाज़ेह तौर से मैं वाज़ेह करूंगी इंशाल्लाह, क्योंकि ये सवाल उनका बहुत ज़रूरी है। लेकिन आप सबको भी सुनना बहुत ज़रूरी है क्योंकि मेरी बहुत सी बहनें, बहुत से भाई ऐसे हैं जिन्हें लाइल्मी की वजह से वो अपनी बीवी के करीब नहीं जाते, हम बिस्तरी भी नहीं करते। बहुत सी जगह ऐसे हैं प्यारे अज़ीज़ों, तो आप भी इसे ज़रूर समाअत करें। इंशाल्लाह मैं वीडियो के लास्ट में इस मसले को वाज़ेह करूंगी। लेकिन आइएगा, जो अहम इबादत है जो ज़रूरी हमें करनी चाहिए वो कौन कौन सी ऐसी इबादत हैं जो हमें करनी चाहिए, और मियाँ बीवी से हम बिस्तरी करना क्या ये इबादत है इस महीने में? तो इंशाल्लाह ये भी आप सुनेंगे। देखें, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित है, प्यारे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसे ही रजबुल मुरज्जब का चांद नजर आया और आप अल्लाह से दुआएं करना शुरू कर दिया करते। देखें, आप अरबी में भी दुआ कर सकते हैं और आप उर्दू में, हिंदी में, इंग्लिश में, जैसे आपकी लैंग्वेज है इस तरह आप दुआ कर सकते हैं। दुआ करना जरूरी है क्योंकि दुआ हदीस पाक से साबित है, जैसे बुखारी शरीफ की हदीस, मुस्लिम शरीफ में भी बड़ी बड़ी हदीसों से ये दुआ साबित है। सही चांद नजर आया तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुआ को पढ़ते थे, अल्लाहुम्मा बारिक लना फी शहबान व रमजान। ए अल्लाह तू हमें रजब में और शहबान से रमजान तक पहुंचा दे। तो ये दुआ आप उर्दू में भी कर सकते हैं कि अल्लाह तू हमें रजब से लेकर के शहबान और रमजान तक पहुंचा दे, क्योंकि रमजान को पाना बहुत ज्यादा खुश नसीबी की बात है। क्योंकि अल्लाह के जो बुजुर्गान दीन हैं, जो अल्लाह के वली है, वो दुआएं करते थे कि अल्लाह तू हमें रमजान तक पहुंचा दे। प्यारे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की भी आदत मुबारक थी, जैसे ही रजबुल मुरज्जब का चांद नजर आया तो आप अपनी इबादत, निफली इबादत लंबी कर देते, लंबे लंबे सजदे, लंबी लंबी दुआएं करते और यही दुआएं करते अल्लाह तू हमें रजब से, शहबान से और रमजान तक पहुंचा दे। तो इसलिए प्यारे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित है दुआएं मांगना और दुआ करना, उर्दू में करें आप या आप अरबी में करें। प्यारी जो दूसरी इबादत हमें क्या करना है, अब देखें, जैसे कि आज सोशल मीडिया पे आप देख रहे हैं कि तरह तरह के वजीफे, तरह तरह की नमाजें बताई जा रही हैं, लेकिन ये कोई हदीस से साबित नहीं है, जो हुजूर अकरम ने नहीं की है। सिर्फ मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाजों का एहतमाम किया। पंजगाना नमाजों के बाद आप निफिल नमाज पढ़ते, तहज्जुद पढ़ते, दुआएं करते। प्यारे आका ने इसको वाज़ेह फरमाया कि रमजान के लिए हमें रजब से तैयारी करनी चाहिए, क्योंकि रजबुल मुरज्जब में जब हम रोजों का एहतमाम करेंगे और निफिल नमाज का एहतमाम करेंगे, तो जैसे ही रमजान शरीफ आते हैं तो उसमें हम तराबियां पढ़ते हैं, कुरान की ज्यादा तिलावत करते हैं। तो जब हमारी आदत हो जाएगी तो इंशाल्लाह हम रमजान को इसी तरह सेलिब्रेट करेंगे कि ज्यादा कुरान पाक, ज्यादा निफिल नमाज, रोजे रखना। तो हमें पहला काम क्या है, नमाज नहीं पढ़ते हैं तो नमाजों की पाबंदी करना शुरू कर दें। और जो मेरी बहनें, जो मेरे भाई नमाज पढ़ते हैं तो उन्हें तहज्जुद भी पढ़नी चाहिए और ज्यादा से ज्यादा रात को 2 रकात, 4 रकात इशा की नमाज के बाद पढ़ना शुरू कर दें, ताकि हमारी आदत बने तराबियों के लिए। दूसरा काम हमें क्या करना कि हमें कुरान पाक की तिलावत करनी है। कुरान पाक की तिलावत इसलिए कि जैसे ही रमजान शरीफ आता है और मेरी बाज बहन या बाज भाई साल में एक ही बार, कुछ घर ऐसे हैं कि रमजान शरीफ में ज्यादा कुरान पढ़ा जाता है और रमजान शरीफ का सीजन खत्म होते ही, जैसे रमजान शरीफ खत्म होते हैं उसके बाद वो कुरान खोलते ही नहीं है, हफ्ता टू हफ्ता, महीना टू महीना इस तरह पढ़ते हैं। तो प्यारी है जो आदत बनाए कि रजबुल मुरज्जब में कुरान पाक की तिलावत करें, कम से कम पाव पारा, आधा पारा, एक पारा इतना पढ़ें। और जब आप पढ़ना शुरू कर देंगे तो आपकी आदत बनेगी और कुरान पाक की
پڑھنے کی رفتار بھی آپ کی اچھی ہوگی اور جو غلطیاں ہیں وہ بھی انشاءاللہ آپ کی واضح ہو جائیں گی۔ تو پیاری جو قرآن پاک کی تلاوت کیا کریں، قرآن پاک کی پڑھنے کی عادت بنائیں، ایک عمل آپ کا یہ ہو گیا۔ اسی طرح آپ کو روزوں کا اہتمام کرنا ہے، جیسے کیا آپ 15 کا روزہ رکھ لیں، 16 کا روزہ رکھ، اور میں تو یہ کہتی ہوں کہ ہر ہفتے میں پیر ٹو پیر یا ہفتے میں جمعہ جمعرات کا رکھ لیں، تو یہ عادت ہوگی ہماری، روزوں کا اہتمام کریں، صحبان میں بھی اور رمضان میں بھی۔ اب رجب میں روزوں کا اہتمام کریں تو روزوں کی عادت بننے لگی۔ پیاری ہے جو دیکھیں، ہم جب کسی بڑے مہمان کا انتظام کرتے ہیں نا آنے کا، ڈیکوریشن اچھی کرتے ہیں، اس کے کھانوں کا اہتمام اچھا کرتے ہیں، اسی طرح رمضان شریف مہمان ہے، 12 مہینے میں یہ 11واں مہینہ مہمان ہے رمضان۔ تو ہمیں رمضان جتنا بڑا مہمان ہے، مہمان کہا گیا ہے اسے، جتنا بڑا مہمان ہے ہمیں اتنی بڑی تیاری کرنی چاہیے۔ تو ہمیں رمضان شریف کے آنے سے پہلے اس کی تیاری کرنی چاہیے۔ تیاری اسی طرح کے نمازوں کا اہتمام کے ساتھ ساتھ نفل نماز بھی پڑھیں، قرآن پاک بھی پڑھیں، اور تیسرا دعاؤں میں اہتمام کرنا ہے۔ پیارے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے دعا کرنا، نماز پڑھنا، قرآن پاک پڑھنا اور لوگوں کو معاف کرنا، تو یہ میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم لوگوں کے جو دل ہم نے ناراض کیے انہیں معاف کر دیں اور لوگوں کے لیے دعائیں کریں۔ اس مہینے میں دعائوں کا اہتمام زیادہ کریں تاکہ اللہ ہمیں رمضان شریف تک پہنچا دے۔ اور پیاری جس نے رمضان پا لیا نا، اس نے سب کچھ پا لیا۔ پھر میں کہوں کہ پیارے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم رمضان شریف کے لیے دعائیں کرتے، اور تمام اللہ کا مہینہ ہے، شعبان میرا مہینہ ہے اور رمضان میری امت کا مہینہ ہے، کیونکہ رجب میں صرف اللہ سے ڈرنا اور اس کی استغفار، اس سے دعائیں خیر کریں، اور شعبان پیارے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ بھی عبادت کا مہینہ ہے۔ یہ کہ رمضان کی تیاری کریں، اور تیاری اس طرح کریں جیسے کہ ہم کسی مہمان کا انتظار کرتے ہیں نا، بڑے مہمان کا کہ بہت بڑا ہے، بڑی شان والا ہے، اسی طرح ہمیں رمضان شریف کی بھی تیاری کرنی چاہیے، اور وہ تیاری ہم رجب المرجب سے کریں۔ تو پیاری عزیزو، ہمیں زیادہ سے زیادہ قرآن پاک کی عادت بنائیں، پڑھنے کی، نفل نماز کی عادت بنائیں، گناہوں سے بچنے کی عادت بنائیں، اور سب سے زیادہ لوگوں کو معاف کرنے کی عادت بنائیں اور استغفار کریں۔ اب آئیے گا وہ پیاری عزیز جو میری بہن نے ایک سوال کیا، کیا میاں بیوی رجب المرجب میں ہم بستری کر سکتے ہیں؟ دیکھیں یہ سوال تو خیر سبھی کا نہیں ہے، معلومات بہت زیادہ، اب لوگوں کو سوشل میڈیا سے بہت کچھ علم حاصل ہو چکا ہے، بہت کچھ جانکاری مل گئی ہے، لیکن آج بھی میری بہنیں کچھ ایسی ہیں جو نہیں جانتی۔ تو ہم سب کے لیے دیکھیں پیارے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ، یہ حدیث سے ثابت ہے کہ جمعہ کی رات میں میاں بیوی ہم بستر کریں، پھر اس کے بعد غسل کریں، اور غسل کرنے کے بعد طہارت کرنے کے بعد پھر فجر کی نماز پڑھیں، اور جمعہ مبارک میں خوشنودی اور خشوع کے ساتھ عبادت کریں، جمعہ کی نماز ادا کریں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ ایک قطرے کے بدلے ہزاروں لاکھوں نیکی عطا فرماتا ہے اور انہیں اپنی خوشنودی حاصل کراتا ہے۔ تو پیاری عزیزو، جب کوئی رجب ہو، شعبان ہو یا رمضان ہو، ان مہینوں میں میاں بیوی سے اگر ہم بستری کی جائے تو کوئی ممانعت نہیں ہے۔ آپ رجب کے مہینے میں گناہ نہ سمجھے، بلکہ اپنی بیوی سے جب بھی ہم بستری کریں تو نیت یہ ہو کہ ہم اللہ کی رضا کے لیے ہم بستری کر رہے ہیں، جو اللہ نے ہمیں حکم دیا ہے، اور اللہ نے یہ ہمیں ایک پیارا تحفہ، پیارا رشتہ میاں بیوی سے دل کا سکون حاصل کرنے کے لیے، بیوی سے جب نکاح ہو جاتا ہے تو شوہر اپنی بیوی سے دل کا سکون حاصل کرتا ہے، تو وہ سکون چاہے وہ رجب ہو، شعبان ہو، رمضان ہو، کبھی منع نہیں ہے، وہ کبھی بھی حاصل کر سکتا، لیکن احتیاط اتنی ہے کہ آپ کی نمازیں قضا نہ ہو۔ آپ اگر پابند ہیں نمازوں کے، آپ اگر پابند ہیں قرآن کے اور پابند ہے تہجد کے، تو آپ اپنی بیوی سے ملاقات کریں تو فوراً غسل کریں اور نماز قضا نہ ہو پایا آپ کی، تو یہ عبادت ہے، اور اس عبادت سے بہتر کوئی عبادت نہیں کہ جو شخص اپنی بیوی سے ہم بستر کرے اور اس کے بعد وہ غسل کرے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ ایک ایک قطرے کے بدلے اسے کروڑوں نیکیاں عطا فرماتا ہے، اور خدا رب العزت اسے محبت کی نظروں سے دیکھتا ہے۔ اس میں کوئی ممانعت نہیں، رجب المرجب میں اپنی بیوی سے ہم بستر نہ ہو، بالکل ہو، اپنی میاں بیوی سے ملاقات کریں اور روز غسل کریں، اور غسل کرنے کا بھی یہ نیت ہو کہ اللہ میں ہم تیری رضا کے لیے، اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں اس میں اپنی خوشنودی حاصل کرے گا اور تمہیں وہاں سے رزق عطا فرمائے گا کہ تم حیران ہوگے
کیونکہ میاں بیوی کا ایک پیارا رشتہ ہے، اور اس رشتے کو کبھی بھی قائم کرنے کے لیے کسی بات کا ممانعت نہیں ہے۔ ہاں کچھ گھڑیاں کچھ وقت ایسے ہیں جو منع ہے، لیکن اس نیت سے کہ ہم رجب میں نہیں ملاقات کریں، شعبان میں نہیں، رمضان میں نہیں، بالکل کریں، اور نیت اچھی ہے نا اور اللہ کی رضا کے لیے ہیں تو اس میں آپ کو نیکیاں ملیں گی، بلکہ نیکیاں نہیں، آپ اللہ کو پالیں گے اسی بات سے کہ ہم اللہ کی رضا کے لیے اپنی بیوی سے ملاقات کرتے ہیں، ایک دوسرے سے خوشی حاصل کرتے ہیں۔ امید کرتی ہوں کہ آپ سمجھ گئے ہوگے، تو مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔